बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बैर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। आज 1 जून 2026 हम पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हैं। हम आपके लिए जी 4 ख़बरें लाए हैं। क्या गिलगित बल्तिस्तान जो है ये बलूचिस्तान दूसरा बन सकता है? बड़ी हारोबल किस्म की स्टोरी हम करने जा रहे हैं। इसके अलावा जी 8 जून को हड़ताल का ऐलान किया गया है। जॉइंट जो एक्शन कमेटी है कश्मीर की, पाकिस्तान और इस्लामाबाद में रहने वालों को डूब मरना चाहिए कि कैसे हालात ये पैदा करने जा रहे हैं। और तीसरी स्टोरी का ताल्लुक ये है कि इस कौम ने शरीफ ख़ानदान की ग़ुलामी से जो छुटकारा है उसका फ़ैसला कर लिया है। उसके 2-3 वाक़यात हम आपसे शेयर करेंगे। एक इस्लामाबाद से हमारे जानने वाले हैं, उन्होंने डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान की जो सैलरी स्लिप है और जो पेंशन स्लिप है वो हमसे शेयर की है। वो ज़रूर हम आपसे शेयर करेंगे, जिसको देखने और सुनने के बाद इंशाअल्लाह रात को आपको नींद नहीं आएगी। लेकिन सबसे पहले चलते हैं हम गिलगित बल्तिस्तान। ये वो इलाका है जो सीपैक का दरवाज़ा है। वहाँ पर अक्सरियत जो है पाकिस्तान से प्यार करती है। पिछले दिनों जब आयतुल्लाह ख़ोमेनी का वो वक़ूआ हुआ, शहादत हुई, तो यहाँ पर हंगामे फूट पड़े थे। 40 के करीब जनाजे उठे थे। तो ये इंतहाई सेंसिटिव है। इसके अलावा इंडिया ने 700 के करीब लोगों को जो तरबियत देकर इस खित्ते में जमा किया है, उतारा गया है। ये पाकिस्तान की हाई क्लास जो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं वो रिपोर्ट कर रही हैं कि कोई मामूली सा जो सानिया है ये इस खित्ते को दोबारा नए बलूचिस्तान या दूसरे बलूचिस्तान को तोहफ़ा दे सकता है, जो कि किसी भी सूरत पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान से प्यार करने वालों के लिए ये ख़बर नाकाबिले बर्दाश्त भी है और इसके ख़िलाफ़ आवाज़ भी उठाना चाहिए। अब देखना ये है इस्लामाबाद करने क्या जा रहा है। इस्लामाबाद की ये ख्वाहिश होती है हमेशा से कि हर चीज़ उनके ताबे रहे, लेकिन वक्त बदल गया है, सोच बदल गई है। नौजवान अपने फ़ैसले खुद करने लगे हैं। अब अगर कोई शख्स शरीफ ख़ानदान या ज़रदारी ख़ानदान जो पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट की पसंद है, उसके नीचे अपनी बकिया ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहता अपने माँ बाप की तरह, तो फिर आप उनको दोबारा उस ग़ुलामी में कैसे धकेल सकते हैं और क्यों कर धकेल सकते हैं, और आपकी सपोर्ट क्यों लोग करें? वो दौर गुज़र गया। अब लोगों को पता ये चला है कि ये जो दोनों ख़ानदान हैं ये तो जनाब की प्रॉक्सी हैं। ये तो आपका जो असल चेहरा इनके पीछे है। तो जस्ट बिकॉज दैट रीज़न ये हालात हैं। खुदा ना करे अगर यहाँ पर इंतखाबात के नताइज को मुतनाज़ा कर दिया गया तो ऐसी आग उठेगी इस खित्ते में जो कि बड़े बड़े लोगों के होश ठिकाने लगा देगी। दरअसल ये जो होश ठिकाने लगेंगे ये पाकिस्तान के होंगे। भाई इसमें कोई दो राय है? जिसको वहाँ के लोग वोट देना चाहते हैं, जिसको अपना वो लीडर मानना चाहते हैं, हुक्मरान बनाना चाहते हैं, तो हम कौन होते हैं उसकी इस राय में खलल डालने वाले? इस सिंपल से कुलिये को समझने के लिए आइए हम चलते हैं आज़ाद कश्मीर। आज़ाद कश्मीर वहाँ पर भी इलेक्शन हैं, वो जुलाई में हो रहे हैं, लेकिन वहाँ पर एक जॉइंट एक्शन कमेटी है। इसमें जो अक्सरियत लोग हैं बिल्कुल आम लोग हैं, कोई दुकानदार है, कोई ताजर है, कोई छोटा मोटा वहाँ का रहने वाला है। उन लोगों ने हालिया दिनों में अपना एक एहतजाज रिकॉर्ड कराया है कि ये जो लोग हैं सरकारी, ये वहाँ पर धांधली कर रहे हैं। और जो ख़बरें आ रही हैं, ख़बरें बड़ी ख़तरनाक ये हैं कि इन्होंने कहा है कि मंसूबा ये है इस्लामाबाद का, जिसने यहाँ पर बेचैनी पैदा कर दी है कि कश्मीर जो है ये पीपल्स पार्टी को दे दिया जाएगा और जो गिलगित है वहाँ की असम्बली नून लीग को दे दी जाएगी। तो फिर ऐसा करते हैं, फिर फातह ही पढ़ लेते हैं। फिर कौन से इलेक्शन? फिर सिलेक्शन कीजिए, इनको बिठाइए। वैसे ही पाकिस्तान में सिलेक्शन भी है। तो क्या पंजाब में ये जो इन्होंने तजर्बा किया था मरीम नवाज़ का, वो कामयाब रहा? कितने % उसकी पॉपुलैरिटी हुई? बचा क्या है? मरीम औरंगज़ेब और मरीम नवाज़ की सर्जरी, या कुर्बानी की खालें और सुथरा पंजाब, जहाँ पर जो करप्शन है वो इनका मुंह चढ़ा रही है। तो ये असल में हालात हैं। अब इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए वहाँ पर जो कश्मीरी हैं इलेक्शन से पहले उन्होंने शटर डाउन की हड़ताल का ऐलान कर दिया है। अब पिछले दिनों में जो वहाँ पर वायलेंस हुआ था, तो वहाँ पर जो आम कश्मीरी थे उन्होंने जी हाँ
सरकार के अगेंस्ट डंडा उठा लिया था। अब कितने दिन गुजरे हैं, कुछ महीने गुजरे हैं, तो हम फिर वहीं। एक तो हमारी बदनसीबी ये है कि पूरी दुनिया का एक असूल है कि वो जो अपनी गलतियां हैं, अपनी कोताहियां हैं, उनसे वो सबक सीखते हैं कि हम आइंदा ये नहीं दोहराएंगे। हमारा अलमिया ये है कि हमने पाकिस्तान बनना है तो फौजी आ गए, 71 हुआ तो उन्होंने कहा हम इसका अवामी राय का एहतराम नहीं करते, फिर क्या हुआ, बांग्लादेश बना। लेकिन कमाल है इस पूरे पाकिस्तान में, आज भी अगर कोई इस पे स्टडी करना जाए तो कहते हैं आप पाकिस्तान को आग लगा रहे हैं, पाकिस्तान में आप फितना और फसाद बर्पा करने जा रहे हैं। जबकि कुरान कहता है, हदीस कहती है, मेरे नबी की सीरत कहती है कि मेरा नबी सारी ज़िंदगी बार बार जंग ओहद के मैदान में और उन शहदा की कब्रों पर तो जाते रहे, लेकिन कभी भी अपनी खुशी को सेलिब्रेट करने के लिए मकाम बदर पर एक मरतबा भी नहीं गए। है कोई इस पे गौर करने वाला? क्यों मेरा नबी नहीं गया? मेरा माँ बाप उस पर कुर्बान, मेरे जान उन पर कुर्बान अपने नबी पर। लेकिन फ़लसफ़ा क्या है? फ़लसफ़ा ये है कि जो कौमें अपनी शिकस्त को सामने रखती हैं, फिर आने वाले दिनों में शिकस्त उनके मुंह नहीं लगती, लेकिन जो फ़तह को बार बार सेलिब्रेट करते हैं वो एक दिन शिकस्त का मज़ा चख जाते हैं। लेकिन हमारी बदनसीबी, अब ये जो कश्मीर की सूरत हाल है यार, कैसे आप कश्मीर को, गिलगित बल्तिस्तान को, अगर यहाँ के लोग एहतजाज पे आ गए इलेक्शन को, तो फिर जो श्रीनगर वाले हैं वहाँ को क्या पैगाम जाएगा? ये जो सिंपल सा कुलिया है, ये कौन से पाकिस्तान की खिदमत है? लेकिन कमाल है पाकिस्तान के उन लोगों को जो चुप करके बैठे हैं। देखिए, अगर वहाँ पर इस्टेब्लिशमेंट के अगेंस्ट हुकूमत बन जाती है, अच्छा जी, तो क्या इस्लामाबाद की हुकूमत हिल जाएगी? क्या वहाँ पर बागी मुसल्लत में आ जाएंगे इक़्तिदार में? कौन से? जॉइंट एक्शन कमेटी वाले हमसे बड़े पाकिस्तानी हैं, बिल्कुल पाकिस्तानी हैं। और ये जो तहरीक इंसाफ वाले हैं, खुदा गवाह है, ये कितना पाकिस्तान से प्यार करते हैं। कोई इमरान खान से बड़ा मुहिब वतन है ना, इसकी जमात से ज़्यादा कोई मुहिब वतन है। अरे ओ भाई, आप लोगों की जो ज़िद है वो इमरान खान से है, और जो अवाम की ज़िद है वो आप अपने साथ गैर ज़रूरी तौर पर लगाने चले हैं। तो ये इंतहाई सख्त तरीन किस्म के हालात हैं जो हमने आपके सामने रखे हैं। और अगर ये हालात इसी तरह चलते रहे तो पाकिस्तानियों, फिर आपने रोना ही है। वैसे रोना तो हमारी किस्मत में है। आज आप देखिए जनूबी अफ्रीका से जी, जो वहाँ पर पाकिस्तानी हैं, उनकी दुकानों को लूट लिया गया है, और पाकिस्तान का दफ्तर खारजा सत्तू पी के सोया हुआ है। इनको सिवाय सालसी के, अमरीकी इंटरेस्ट के और कोई चीज़ नज़र ही नहीं आती। अरे वो बदबख्तों, वो पाकिस्तानी हैं, वो आपको सालाना माहाना बुनियादों पर आपको डॉलर्स भेजते हैं। कई पाकिस्तानियों का घर का किचन चलता है, उन लोगों को लूट लिया गया है और इतना बेरहमाना तरीके से डकैती की गई है, उनकी दुकानों को लूट कर आग लगा दी गई है। वहाँ पर लोग माइग्रेट हो रहे हैं। आपको किस चीज़ की पड़ी है? सालसी हो रही है कि नहीं हो रही? भाड़ में जाए ये सालसी। पता नहीं कब ये मनहूस घड़ी थी, ये जंग लगी है और हम इसमें सालसी करवाने चल पड़े हैं। अब आप दूसरी तरफ देखिए खारजा पॉलिसी। ये यूसुफ रज़ा गिलानी है, उसका एक बेटा है, उसका नाम है जी मूसा गिलानी। ओके, ये आदमी, इनको एक तो पाकिस्तानियों को मार है कि इन्होंने हमेशा पाकिस्तान की इंसल्ट करवानी ही करवानी होती है। तो इसका दिल चाहा कि मैं जाऊं UAE। अच्छा, बाप का राज है ना जी, मुफ्त के पैसे हैं। इसको UAE में एंट्री की इजाज़त नहीं मिलती, इसको कहा जाता है कि गेट आउट। अब आप खुद अंदाज़ा लगाइए, एक ऐसा देश जिसमें जाने के लिए आप मरे जा रहे हो, वो करप्शन का पैसा जो वहाँ पर आपने रखा हुआ है। एक ऐसा देश UAE जो बलूचिस्तान की सड़कों पर जो शोरिश है, उसको बढ़ावा देने में जो सबसे ज़्यादा फ्रंट फुट पे है वो मुत्तहिदा अरब अमारात है। ये वही लोग हैं जो गवादर को फेल करना चाहते हैं, जो पाकिस्तान के जो बलूचिस्तान है उसमें आग लगाना चाहते हैं। तो अब उस देश में जो इंडिया से भी बड़ा पाकिस्तान का दुश्मन बना हुआ है, वहाँ पर सैर सपाटे के लिए, अयाशी के लिए जाने के लिए मरे जा रहे हैं।
پتہ نہیں ان لوگوں کو یا تعلیم نہیں ہے یا پاکستان سے مخلص نہیں ہیں. وہ باتیں جو چیخ چیخ کر میڈیا کہہ رہا ہے، جہاں پر جو ہمارے ورکرز ہیں جہازوں کے جہاز بھر کر وہ ڈیپورٹ ہو رہے ہیں، تو اس ملک کے عشق میں یہ مرے جا رہے ہیں. پتہ نہیں ان کا عشق UAE سے، امریکہ سے کب ختم ہوگا، اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اب آپ اگلی خبر پہ آئیے. یہ خبر بڑی زبردست ہے. یہ ہے جی، ہمارے ایک دوست ہیں اسلام آباد سے، ان کا تعلق ہے. وہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان سے بڑا عشق کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں زندگی کے آخری دن میں نے، نام نہیں بتاؤں گا، ہو سکتا ہے اس کے لیے مشکلات نہ کھڑی ہو جائیں، تو اس نے کہا میں نے زندگی کے جو آخری دن ہیں وہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے ساتھ گزارے ہیں. تو مجھے ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے اپنی روتے ہوئے پینشن سلپ میرے حوالے کی تھی. اس نے وہ پینشن سلپ ہمارے دیکھی، تو ہم نے جب دیکھا تو محسن پاکستان کا جو مہینے کی پینشن ہے 4,644 روپیہ. دوبارہ سنیے گا، 4,644 روپیہ اس آدمی کی پینشن ہے جس آدمی نے آپ کے بچوں کو آزادی بھی دی ہے، تحفظ بھی دیا ہے، اور دنیا میں آپ عزت بھی کماتے ہیں. اور اس دن جب ایٹمی دھماکے ہوئے تھے، آپ کم از کم 4 سے 5 کروڑ روپے کی جو پہاڑیاں ہیں، وہ جو چاغی پہاڑ تھے جہاں پر دھماکے ہوئے تھے، اس کے آپ جو نمونے بناتے ہیں کروڑوں روپے کے، اور اس آدمی جس کی وجہ سے وہ پہاڑی سفید ہو گئی تھی دھماکوں سے، اس کو آپ کتنی پینشن دیتے ہیں؟ 4,000 سم تھنگ روپیہ. ہم نے کوشش کی پھر کہ چلو اس کا موازنہ کرتے ہیں اسی دور میں دیگر لوگ کتنی پینشن لے رہے تھے. تو ہماری نگاہ پڑی، پاکستان کا ایک صدر تھا ممنون حسین. یہ کراچی میں دہی بھلوں کی ریڑھی لگاتا تھا. شریف خاندان کی آپ چوائس کبھی دیکھیں نا انسانوں کی، تو ہمیشہ انہوں نے ان لوگوں کو اوپر لے کے آئے ہیں جو کسی بھنے ٹکے کے نہیں ہوتے، بالکل چاروں شانے، فضول ترین آدمی. ویسے انہوں نے کسی کو گورنر لگانا ہو، موجودہ گورنر دیکھ لیں، ان کے وزیروں کی تعداد دیکھ لیں. سن 1990 میں یہ بدبخت خاندان جو ہے یہ پاکستان کے سر پر مسلط ہوا. آج 2026 ہو گئے، انہوں نے کسی ایک نئے بندے کو اپنی کابینہ میں شامل نہیں کیا. وہیں خواجہ سعد رفیق، وہیں خواجہ آصف، وہیں احسان اقبال، اور وہیں یہ جو ان کے چمچے گڑچے ہیں، وہیں خاندانی. پہلے رفیق تارڑ تھا جو ان کے لیے بریف کیس اٹھاتا تھا، ججوں کو خریدتا تھا. آج اس کا بیٹا ہے اسی کام پہ لگا ہوا ہے، عطا تارڑ. جی ہاں، آپ کبھی ان کی آپ ہسٹری کو کھولیں تو صحیح. یہ صرف اور صرف غلاموں کو یہ اکاموڈیٹ کرتے ہیں. بصورت دیگر جو سیاستدان ہیں ان کا ان لوگوں سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. تو یہی ایک ممنون حسین تھا. ممنون حسین کی جو پینشن ہے وہ 16 لاکھ روپے ہے. پاکستانیوں ذرا دوبارہ سماعت تو کیجئے، 16 لاکھ روپے ممنون حسین کی پینشن ڈرا کروا رہا ہے ابھی تک، اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان 4,000 روپیہ. اب یہ جو دونوں سرکاری ڈاکومنٹس یہ ہمارے سامنے پڑے ہیں، اس کے بعد بھی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا جو پاکستان ہے یہ سیب ہاتھوں میں ہے، یہ سیب پالیسی سازوں کے ہاتھوں میں ہے، تو کیسے اس خبر کے بعد کیا کوئی محب وطن پاکستانی رات کو سوئے گا؟ کیا اسے چین آئے گا؟ کیا وہ یہ سمجھے گا کہ وہ اپنے بچے کو ممنون حسین بنائے یا ڈاکٹر عبدالقدیر خان بنائے؟ ہے کوئی؟ دل پہ ہاتھ رکھیے، ساتھ آپ کے بچے بیٹھے ہوں گے. نہ، اتنا ظلم، اتنا ڈیگریڈ کرنا یہ صرف پاکستان میں ہی ہے. بصورت دیگر ہم نے لاکھ دفعہ کہا ہے اور آئندہ بھی کروڑوں دفعہ کہیں گے، جو عزت انڈیا نے اپنے ڈاکٹر عبدالکلام کو دی تھی. وہ بھی سائنٹسٹ تھا. انہوں نے کہا آئیے ڈاکٹر صاحب، آئیے میری جان کے ٹوٹے. انہوں نے اس کو مہا بھارت کا، اس کو مہا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ پاکستان سے بہت بڑے رقبے کے اعتبار سے انہوں نے اس کو کیا کہا؟ صدر کا عہدہ دے دیا. امیتابھ بچن کو نہیں دیا، بڑے بڑے لوگ ترستے ہیں، انہوں نے اس کو دیا. اور پھر جاتے ہوئے
اس نے جو کمال کی سٹیٹمنٹ دی، اس نے اپنا پین بھی سیاہی سے خالی کر کے رکھ کے گیا کہ یہ میں جا رہا ہوں۔ تو ہم نے اپنے سائنسدانوں کو روتے ہوئے رخصت کیا، اور وہ کیا کہہ رہا تھا کہ میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ میں نے پاکستانیوں کے لیے اچھا کیوں کیا۔ ہائے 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 ہائے، یہ باتیں کم از کم پاکستانیوں اس پہ تو غور کرتے، لیکن یہاں پر غور کرنے والوں کے آپ نے حالات آج گلگت میں دیکھے ہیں، کشمیر میں دیکھے ہیں۔ اس حکومتوں سے کیا لینا دینا؟ پہلے حکومتیں تھیں تو کون سا چاند پہ پہنچ گئے، آئندہ حکومتیں آئیں گی بے ضرر قسم کی حکومتیں ہیں، پالیسی آپ لوگوں نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی ہے، لیکن پھر جو برائے نام کرسیاں ہیں، او خدا کے بندو، او قائد اعظم کے پاکستان کے ساتھ اتنا ظلم نہ کرو۔ ہم ہر روز ظلم کی داستانیں آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ دوسری طرف زرداری کی کل سٹیٹمنٹ دیکھیے، یہ کیسا سیاہ بخت انسان ہے، کہتا ہے ہم اسٹیبلشمنٹ کو مزید مضبوط کریں گے۔ میں کہتا ہوں اوے ظالم آدمی، خدا تیرے عقل، خدا تجھے ہدایت بھی نہ دے، اسٹیبلشمنٹ کو ابھی اور مضبوط کرنا ہے۔ اس نے اور کتنا مضبوط ہونا ہے کہ 7 سیٹوں والوں کو اس نے 200-250 پاکستان میں سیٹیں دلوا دی ہیں، آپ کو صدر بنا دیا ہے، شہباز شریف کو اس نے وزیر اعظم بنا دیا ہے، جو جیتنے والے ہیں وہ جیلوں میں پڑے ہیں، جو ہارنے والے ہیں وہ ایئر کنڈیشن کمروں میں پڑے ہیں۔ کیا ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ کو آپ نے مضبوط کرنا ہے؟ اور اگر اسٹیبلشمنٹ نے آپ کی وجہ سے مضبوط ہونا ہے تو پھر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور یہ فوجی دماغ ہیں، یہ بھی سمجھ لیں کہ ان کا آخری ٹائم آ گیا ہے، کہ ان کو زرداری کی مدد اور زرداری کی دعاؤں کی ضرورت پڑ گئی ہے۔ اللہ اکبر۔ تو یہ ہیں پاکستان کے وہ حالات جس کا رونا ہم ہر روز روتے ہیں۔ اگین سیڈ، عمران خان کا معاملہ حل کیجئے۔ آج ایک خبر چل رہی تھی کہ عمران خان سے جو آرمی چیف ہے پرویز کیانی، اس کی ملاقات ہوئی ہے، تو اس کے لیے ہم نے آج اپنے ایک انتہائی اعلیٰ سورس سے رابطہ کیا ہے۔ تو اگر مزید وہاں سے ہمیں کچھ جواب آتا ہے کہ کنفرم کرتا ہے، تو ہم نے ایسے آدمی سے رابطہ کیا ہے جو اشفاق پرویز کیانی کے، جی ہاں، جو آرمی چیف ہے صاحب کا، اس کے انتہائی قریب ہے، اور ہفتے میں 5 ملاقاتیں اس کی لازمی ہوتی ہیں۔ اتنا نیئرسٹ آدمی، اگر کوئی وہاں سے خبر آتی ہے تو ہم آپ سے ضرور انشاءاللہ شیئر کریں گے۔ آخر میں لانگ ویکنڈ ختم ہو گیا ہے، عید کی چھٹیاں ہیں، ہم اپنے کام پہ جا رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارا جو سفر ہے یہ خیر و عافیت گزرے۔ اللہ تعالیٰ تمام سفر کرنے والوں کو غیب کی مصیبتوں سے بچائے، کیونکہ حدیث شریف میں آتا ہے، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد پاک ہے، اے مسلمانوں، صبح دوپہر شام اکثر اوقات میں اللہ تعالیٰ سے یہ جو غیبی بلائیں ہیں ان سے محفوظ رہنے کی دعائیں مانگا کرو، تو یہی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، کبھی آپ کے گھر میں غم نہ آئے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تھینک یو۔